बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज के अखबार में। मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल, हालात तसलसल और अमन की जानिब रवां दवां होने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इंतकाल इक़्तिदार और हुकूमत की तश्कील एक वाकई बहुत मुश्किल मरहला है। तालिबान की बहुत बड़ी तादाद जो है वो काबुल में मौजूद है। अशरफ गनी के भाई जो हशमत गनी हैं वो भी तालिबान से जा मिले हैं। अहमद वली मसूद ने तालिबान के सामने जहरियत का मुजाहरा किया और पहले मुज़ाहमत की बात की, और अब उन्होंने जंग का इरादा है वो भी छोड़ दिया है। इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। पाकिस्तान ने भी आलमी राब्तों में तेज़ी ज़ाहिर कर दी है और पीडीएम के मामलात को भी डिस्कस करेंगे। अगर मुल्क की दाखिली सूरत हाल की बात की जाए तो पीडीएम जो है एक मरतबा फिर से मुतहरिक हो रही है और पीडीएम ने इंतखाबी इस्लाहात जो हैं वो उनको मुस्तरद कर दिया है मुकम्मल तौर पर। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को भी मुस्तरद कर दिया है और ये कहा है कि इंतखाबी इस्लाहात और अवाम के हक़ पर हुकूमत ने डाका डाला है और हुकूमत की कारकर्दगी पर बहुत से सवाल भी उन्होंने उठाए हैं। जबकि लाहौर की सूरत हाल पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, क्योंकि ख़वातीन को जो हरासगी के मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार जो हैं वो बार ये कह रहे हैं कि हम जो हैं हरासगी और इस तरह के जो अज़ाइम रखते हैं लोग और ख़वातीन को हरासा करते हैं, इनको पकड़ेंगे और इनको सज़ाएँ देंगे, इनको जल्द गिरफ्तार करेंगे। लेकिन सवाल ये है कि ऐसे मामलात जो हैं लाहौर में बहुत ज़्यादा हो क्यों गए हैं, और पहले भी इस तरह के वाक़यात हुए, अब दोबारा से इस तरह के वाक़यात हुए हैं, और एक दिन छोड़कर दूसरे दिन और दूसरे दिन छोड़कर तीसरे दिन। लेकिन सिर्फ बातें ये हैं कि हम पकड़ेंगे और फिर उन्हें सजा देंगे, लेकिन सजा कब देंगे, कैसे देंगे, इसका तयन अभी तक नहीं हो सका। और जो उनकी अपनी कारकर्दगी है इस पे वफाक हमेशा से ये कहता है कि लाहौर के हालात बहुत अच्छे हैं और लाहौर जो है वो बहुत ही तरक्की कर गया है। तो इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे और दीगर खबरों को भी शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। तो जनाब डॉक्टर आबिद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो अफगानिस्तान की सूरत हाल पर सबसे पहले बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। अफगानिस्तान की सूरत हाल और इंतकाल इक़्तिदार और हुकूमत की तश्कील बहुत मुश्किल मरहला होता है, और अभी जो मामलात चल रहे हैं अफगानिस्तान में, सबसे पहले तो हम अमन की बात करेंगे कि वहाँ पर अमन कितनी देर में कायम होने की आपको तवक्को है, कि कब तक हालात जो हैं बेहतरी की तरफ आएंगे, क्योंकि अभी तो हर तरफ से लड़ाई जंग व जदल ही का सामना है हर तरफ। थैंक यू वेरी मच एहसन आपकी इन्विटेशन के लिए। यकीनन अफ़गानिस्तान एक बड़ी मंजलक और बड़ी एक पेचीदा सूरत हाल है, और आज से नहीं है, अक्रॉस द हिस्ट्री अगर हम अफ़गानिस्तान का मुताला करें तो ये एक ऐसी सरज़मीन है। अनफॉर्चुनेटली अफ़गान ऐसे बेचारे मैं समझूंगा कि किस्मत के मारे हुए लोग हैं, जो आम लोग हैं, कि वो गुज़िश्ता दहाइयों से नहीं सदियों से जंग व जदल का शिकार है। अगर हम जो ब्रिटिश एम्पेरियलिज़म के दौर की बात करें तो दो बड़ी एंग्लो अफ़गान वार्स हैं जिसमें लाखों की तादाद में जो अफ़गान हैं वो मारे गए। फिर हमने देखा कि ग्रेट गेम्स जो हैं वो इस खित्ते पे चलती रहीं, जो आपकी 70s की और 80s की दहाई हैं, उसमें भी अफ़गानिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी जंग है जो 1979 में जो सौर रेवोल्यूशन के बाद रशियन इन्वेजन जो है अफ़गानिस्तान के अंदर, रूस की आमद जो है, उसके बाद फिर एक तवील जंग है जो अमेरिका और पाकिस्तान भी उसमें शामिल था, उसमें सऊदी अरेबिया भी शामिल था और मुसलमान मुल्क भी शामिल थे। लेकिन साइल अफ़गानिस्तान की तबाह होती रही, अवाम अफ़गानिस्तान के तबाह होते रहे। 40 लाख के करीब, यानी मोर देन 35 लाख पीपल, 3.5 मिलियन पीपल जो अफ़गानिस्तान के बच्चे और औरतें हैं वो पाकिस्तान में उन्होंने पनाह ली, और दुनिया भर में जो है वो अब जलावतनी पर मजबूर हुए और पूरी दुनिया में वो रह रहे हैं। उसके बाद हमने देखा कि कुछ अमेरिका ने जो दोबारा से वहाँ पे इमरजेंस होती है मुजाहिदीन की, जिनको अमेरिका दुनिया भर से लेके आया था रूस को काउंटर करने के लिए, तो वो फिर आपस में उनके यहाँ वो वार लॉर्ड्स डेवलप हो गए और वो आपस में लड़ना शुरू हो गए, और फिर नतीजतन तालिबान। ये तारीख़ है अफ़गानिस्तान की। अब सूरत हाल ये है कि अफ़गानिस्तान में तालिबान जो हैं वो बज़ोर शमशीर आए हैं जी। वो गुज़िश्ता 20 साल से बरसरे पैकार हैं एक सुपर पावर के साथ, और फिर वो सुपर पावर जिस तरह से, यानी अगर आप एक बड़ा शोरा आफाक इंटरव्यू है फॉर्मर अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर फॉरेन अफेयर्स और प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट भी थी हिलरी क्लिंटन, उनका एक इंटरव्यू है कि हम अफ़गानिस्तान में हमने ये ब्लेंडर किया था कि जब हमने अपने मकासद वहाँ पे हासिल कर लिए तो हमने अफ़गानिस्तान को छोड़ दिया।
اور یہ غلطی ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ افغانستان کی ساحل کے اوپر جنگ و جدل شروع ہو گئی، اور پھر افغانستان میں جو ان کے بقول جو کوٹ اینڈ کوٹ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز تھیں وہ بڑھ گئیں، اور پھر وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ اسامہ بن لادن کی جو آمد ہے، اور پھر القاعدہ کا ڈیولپمنٹ ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ اس کا فال آؤٹ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر آیا، کیونکہ وہ یہ بھی سمجھتے تھے افغانستان کے کچھ دڑے کہ پاکستان جو ہے اس نے عالمی گلوبل طاقتوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ ہمارے، تو پھر ہم نے اس کا فال آؤٹ یہ دیکھا کہ پاکستان کے 80,000 کے قریب سولین اور ہمارے فوجی جو ہیں وہ اس جنگ میں شہید ہوئے۔ لیکن اس تمام صورتحال کے باوجود پھر بھی پاکستان کو مختلف قسم کے بیانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور پاکستان کے اوپر الزامات بھی لگائے جاتے ہیں جو کہ بالکل غلط ہیں، اور ہماری طرف سے یہ بھی بارہا کہا گیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کسی قسم کے الزامات کو اب بالکل برداشت نہیں کرے گا، ان کا سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے۔ نہیں، یہ درست بات ہے، لیکن میں جو بات کہہ رہا ہوں کہ کیوں ایسا ہوا پاکستان کے ساتھ، میں وہ بات کمپلیٹ کر لوں کہ افغانستان کی، پھر میں یہ کہہ رہا تھا کہ $120 ارب کا ایک ایسٹیمیٹ ہے، $120 بلین، اٹس اے ہیوج اماؤنٹ، کہ پاکستان کے جو فورن ڈیٹ جو ہیں ان کا تقریباً نصف جو ہے وہ اس جنگ میں ہمارا نقصان ہوا۔ ہماری جو روڈز تھیں وہ تباہ ہوئیں، افغانستان کے اندر جو امریکن لاجسٹک سپورٹ ہم نے فراہم کی، روڈ انفراسٹرکچر ہمارا یوز ہوا، اور پھر اس کے نتیجے میں جو ہماری نہ صرف معیشت تباہ ہوئی بلکہ ہمارے ملک کے اندر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوئیں، اور جب اتنے بڑے پیمانے پر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو آپ کی اکانومی جو ہے وہ بھی افیکٹ ہوتی ہے، اکنامک ایکٹیویٹیز سٹاپ ہوتی ہیں۔ تو ان مشکل حالات سے، یعنی ہم براہ راست افغانستان کی جنگ کا، اس کا کوئی بھی رسپانسیبل ہے، ذمہ دار کون ہے، یہ ایک علیحدہ ڈسکشن ہے، لیکن ہم اس کے براہ راست جو ہے وہ متاثر ہیں، اور بہت زیادہ متاثر ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ہمارے جو فاٹا کے جو سابق فاٹا ہے اس کے جو ایریاز تھے، جو بارڈر ایریاز تھے، جو ہماری ایجنسیز تھیں، اس کے اندر ایک ایسی مشروم گروتھ ہوئی، ایک ایسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز اور اینٹی سو کال ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز، اور اس کے نتیجے میں ہمارا پورا وہ فیبرک جو ہے وہ ڈسٹرب ہوا۔ یہ تو ہمارے اوپر فال آؤٹ تھا۔ اب جو صورتحال ہے افغانستان کے اندر، یہ میں نے اس لیے سمجھا ضروری کہ تھوڑا سا گلانس ٹو ہسٹری کیا جائے، کہ یہ سمجھنا آسان رہے کہ افغانستان کے اندر امن لانا اور افغانستان کو ایک نارمل ملک کی طرح بنا کر چلانا کوئی آسان کام نہیں ہے، اس کی ہسٹری نہیں ہے۔ لیکن اب ہمیں یہ توقع ضرور رکھنی چاہیے کہ جب امریکہ چلا، اور امریکہ نے وہی غلطی دہرائی دوبارہ سے، ان کے ہاں غلطی جس کو میں کہتا ہوں، ہمارے ہاں غلطی تو یہ ہے کہ امریکہ کو یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ میں تو ان لوگوں میں سے ہوں کہ جو تسلسل کے ساتھ یہ لکھتا رہا ہوں کہ روس کا جو گرم پانیوں تک رسائی اور ہماری جو اسٹریٹجک ڈیتھ کی تھیوریز تھی، انفارچونیٹلی وہ بعد میں پٹ گئی۔ تو افغانستان کے اندر امریکہ کا اس وقت آنا بھی غلط تھا، امریکہ کا اس وقت آنا بھی غلط تھا۔ اس وقت بھی جس طرح سے امریکہ افغانستان کو چھوڑ کے گیا وہ غلط تھا، اب بھی امریکہ جس طرح افغانستان کو چھوڑ کے گیا وہ غلط تھا۔ اس کی وجہ یہ تاریخ نے پروف کیا ہے کہ جس طرح سے ماضی میں، یعنی ہلری کلنٹن is a big voice، لیکن اس ٹائم انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا، اس مرتبہ وہ اپنی غلطی کا بھی اعتراف نہیں کر رہے۔ دیکھیں، غلطیوں کا اعتراف اس وقت وہ کرتے ہیں جب پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے۔ یعنی ہلری کلنٹن جو ہے ویری پاورفل وائس ان امریکہ، انہوں نے بہت طویل عرصے کے بعد یہ بات کہی تھی کہ افغانستان سے جس طرح سے ہم چلے آئے، بے یار و مددگار ہم نے چھوڑ دیا، ایون ہم نے پاکستان کا بھی خیال نہیں کیا کہ جب ہم یہ آگ لگا کے ہمارے قریب میں جا رہے ہیں، اب دیکھیں نا افغانیوں کو آپ ماریں گے، ان کو استعمال کریں گے، آپ نے جو کیپٹلسٹ اور سوشلسٹ بلاک کی لڑائی تھی اس میں آپ نے روس کو تو توڑ لیا، لیکن نتیجتاً آپ وہاں پہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنے سٹرنگر میزائل بھی، اپنے کروز میزائل بھی، تمام وہ جو آپ نے مائنز جو تھیں جو انڈر گراؤنڈ بچھائی تھیں وہ چھوڑ کے آپ چلے گئے، اور پھر وہ جو انڈر گراؤنڈ مائنز تھیں وہ تھیں جو اپر دا گراؤنڈ، اوور دا گراؤنڈ جو مائنز آپ نے جو مائنڈ سیٹ بنائے تھے وہ بھی آپ چھوڑ کے چلے گئے، اور اس کا نتیجہ پاکستان کو فیس کرنا پڑا، خطے کو فیس کرنا جو ہے وہ پاکستان کو فیس کرنا پڑا ہے۔ واپس بریک پہ جا رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ افغانستان کے اندر جو حکومت بنانے کی بات ہو رہی ہے، حکومت بنے گی کیسے، اس پر ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک جی، افغانستان کی بات ہو رہی ہے، انتقال اقتدار اور حکومت کی بات۔ تو ڈاکٹر صاحب، بزور شمشیر آنا اور پھر اس کے بعد الیکشن کی باتیں سننا اور مخلوط حکومت کے لیے مذاکرات کی باتیں ہونا، نظر نہیں آتا کہ بزور شمشیر اور مخلوط حکومت اور الیکشن کچھ ایسا ملتا جلتی باتیں نہیں لگتی ہیں؟ اشرف غنی اور ان کی حکومت ریت کی دیوار ثابت ہوئی۔ پتہ چلا کہ وہ امریکہ کی، ان کے غبارے میں امریکہ کی جو ہوا تھی وہ امریکہ کے جانے کے بعد ہی نکل گئی۔ آپ نے دیکھا کہ جو بائیڈن جو امریکن پریزیڈنٹ ہے
ان کا بیان آیا ہے کہ ہماری توقع سے کہیں جلدی جو ہے وہ افغانستان کی حکومت ڈھیر ہو گئی کہ ہم یہ توقع نہیں کر رہے تھے. ہمارے پاس انٹیلیجنس رپورٹس جیسے انہوں نے 1 سال کی بات کی, 1 سال سے 6 مہینے, 6 مہینے سے 3 مہینے, اور پھر 72 گھنٹے. ٹھیک ہے, لیکن اب آپ نے دیکھا کہ وہ بڑی تیزی سے وہ 3 لاکھ فوج, یہ ایک علیحدہ بڑا کمپلیکیٹڈ موضوع ہے کہ امریکہ یہاں سے کیوں گیا, اور امریکہ کو جانا چاہیے تھا کہ نہیں جانا چاہیے تھا, اور جس طرح سے جانا چاہیے تھا وہ کیا طریقہ ہو سکتا تھا. لیکن یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ افغانستان کے اندر اب طالبان جو ہیں وہ ڈرائیونگ سیٹس کے اوپر ہیں. دے آر دی ایکچولی ماسٹرز آف دا شپ, اور وہ فیصلہ کریں گے کہ وہ کس کو, کیونکہ ان کو کوئی ریزسٹنس نہیں ہے. دیکھیں ایک بات کو آپ سمجھیں کہ ہمارے جو مذہبی جذبات ہیں, ہمارے جو خواہشات ہیں, ہمارے جو سپورٹ بیس ہیں, وہ اپنی جگہ ساری باتیں درست ہیں, لیکن دنیا میں حکمرانی کا جو اس وقت جو دنیا ہے ہماری, یہ کیپٹلسٹ دنیا ہے. یہاں پہ سرمایہ حکمرانی کرتا ہے, اور اس کا اصول سرمایہ اور اس کی طاقت ہے. تو وہ افغانستان کے اندر اب طالبان جو ہیں وہ طاقت ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کو لیجیٹیمیسی کریٹ کرنی ہوگی ود ان دا کنٹری لوگوں کو, اور ود ان دا کنٹری اس لیے ان کو لیجیٹیمیسی مل رہی ہے کہ افغانستان کا یہ کلچر ڈیولپ ہو چکا ہے, کلچر آف پاور جسے کہتے ہیں, کہ بزور طاقت جو ہے, بزور شمشیر جو ہے وہاں پہ حکومتیں آتی رہی ہیں. تو جو ان کے لیے جو مسئلہ ہے اس وقت وہ دنیا سے لیجیٹیمیسی لینا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ چائنا جو دنیا کی بہت بڑی اقتصادی طاقت ہے اور ریجنل سب سے بڑی فورس ہے جو انفلوئنس ہو سکتی ہے, انہوں نے تو بہت انیشل سٹیج پہ یہ انڈیا دے دیا ہے کہ وہ افغانستان کی حکومت کو تسلیم کر سکتے ہیں. وہ طالبان کے ساتھ مل کر روس نے بھی یہ انٹینشن شو کر دی, اور پاکستان تو کلاسیکلی کوٹ اینڈ کوٹ جو ہے وہ بہت ساری افغانستان میں ایسی فورسز ہیں جو پاکستان کو اپنے قریب سمجھتی ہیں, اور طالبان بھی ان میں سے ایک ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ ہمارے ملک میں جو پہلے میں نے ذکر کیا کہ 80,000 کے قریب نہتے لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے, ہماری اکانومی برباد ہوئی, تو اس میں ہم نے طالبان کو ہی, تو تحریک طالبان پاکستان تھی, اسی کو ہم نے وہ ٹھہرایا تھا. اگرچہ اس میں ایک بات ابھی ضرور یہ سامنے آئی ہے کہ افغان جو طالبان ہیں انہوں نے ٹی ٹی پی کو, جو تحریک طالبان پاکستان تھی, اس کو اون کرنے سے انکار کیا ہے ابھی تک. لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے کہ ان کو لیجیٹیمیسی کے لیے, یعنی جوازیت کریٹ کرنے کے لیے, افغانستان کے اندر اپنے آپ کو جائز حکمران تسلیم کروانے کے لیے دنیا سے اس طرح کے وہ جو ہے وہ جیسچرز دے رہے ہیں کہ وہ پیس کی بات کر رہے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم افغانستان میں ہم نے عام معافی کا اعلان کر دیا ہے, ہم نے ان لوگوں کو برداشت کا مظاہرہ بھی کرتے رہیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ان کا پولیٹیکل ٹیکٹس ہیں, یہ پولیٹیکل ان کے جو ایک روڈ میپ کا حصہ ہیں, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جو انہوں نے جس طرح سے ایک خوف اور دہشت اور لوگوں کو قتل و غارت گری اور جو ہاتھ کاٹنا اور پھانسی لٹکانا اور سنسار کرنا اور عورتوں کو جو ہے نا وہ بہت بری طرح گھروں میں بند کر دینا یا ان کو سزائیں دینا, اس چیز سے دنیا میں ان کی بہت بڑی بدنامی ہوئی تھی جو ان کی پریویس گورنمنٹ آئی تھی, اور دنیا نے ان پر سینکشنز لگا دی تھیں. دنیا نے ان کے اوپر ان چیزوں کے نتائج کے طور پر وہاں پہ ناٹو فورسز بنی اور دنیا نے ان پر حملے کیے اور افغانستان تباہ ہوا. دیکھیں اب جو ہمارے ایبسٹریکٹ لور لوگ ہوتے ہیں, جو ایک غیر مرئی چیزوں کو پوجنے والے, وہ تو بڑے خوش ہیں کہ افغانستان میں, لیکن حقائق یہ ہے کہ افغانستان برباد ہو گیا, تباہ ہو گیا. مسلسل جنگوں سے نا وہاں پہ پہاڑوں تک کو اڑا دیا گیا, ان کی معیشت تباہ ہو گئی. وہ افغانستان جو کبھی آرین جنریشن کا ایک ہب ہوتا تھا, وہ آج جس کابل میں پھول ہوتے تھے, خوشبوئیں ہوتی تھیں, وہاں پہ بارود ہمیں نظر آتا ہے گزشتہ دہائیوں سے. تو تباہ افغانستان ہوا. لیکن اب جو لیجیٹیمیسی کی جو ان کی ایک خواہش ہے کہ وہ ایک دنیا سے جواز تلاش کریں, اس کے لیے وہ یہ جو میں تو انفارچونیٹلی اس کو بہت زیادہ کوئی ڈیپ روٹیڈ ایکشن نہیں سمجھتا, لیکن وہ بڑی سمارٹلی پلے یوں کر رہے ہیں کہ ایک طرف وہ دنیا کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ ہم امن کی بات کر رہے ہیں, ہم کولیکٹیو ایک جو ہے نا وہ ول کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تمام لوگوں کو ساتھ لے کے ہم چلیں گے, اور ہم جو ہے نا وہ خواتین کو اسلام کے دیے ہوئے جو حدود ہیں ان کے اندر رہ کر تمام ہم آزادی دیں گے. پھر ہم نے کچھ ایسی ویڈیوز دیکھی کہ جس میں افغانستان جو طالبان کے لیڈرز ہیں وہ خواتین ڈاکٹر سے مل رہے ہیں اور ان کو یہ ایشورنسز دے رہے ہیں کہ آپ کام کریں ود ان دا لمٹس آف
पर्दा जो इस्लाम ने वेल का जो कंसेप्ट है उसके अंदर रहकर आप काम करें तो हम आपको सपोर्ट करेंगे, हम ख्वातीन की एजुकेशन को भी करेंगे। यानी पॉजिटिव इमेज बिल्डिंग की वो कोशिश भरपूर ये दुनिया तरीके से को कर रहे हैं, legitimacy create करने दुनिया के को पोर्ट्रे करने के लिए, ताकि उन्हें दुनिया की तरफ से तस्लीम भी कर लिया जाए। इसी पे मजीद बात करेंगे और वापस ब्रेक पर जा रहे हैं, वापस आते हैं तो मुल्क के ज़रा अंदरूनी हालात की भी बात करेंगे, क्योंकि PDM जो है वो एक मरतबा फिर से सर उठाने लगी है और कितना हुकूमत को टफ टाइम देगी। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। बात करेंगे PDM की। तो PDM एक मरतबा फिर से मुतहरिक हुई है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को मुस्तरद कर दिया है, जबकि वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ऊपर सारों को एक जा करेंगे हम और इत्तेहाद हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के ऊपर। तो डॉक्टर साहब, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग तो PDM ने मुस्तरद कर दी, वज़ीर आज़म साहब ला के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग को हम इस तरह कर देंगे उस तरह कर दें, अमली मुजाहरा हालांकि अभी तक कहीं नहीं हुआ। तो क्या लगता है आपको, PDM जो है अपना रोब दबदबा कायम करने में कामयाब हो पाएगी हुकूमत के ऊपर, या फिर वही मामलात रहेंगे, आएगी जाएगी बस? देखिए, PDM का जो एक तासुर होता है ना, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का तासुर बना था एक अपोजिशन फोर्स पर, वो ख़त्म हो गया उनके इंटरनल रिफ्ट की वजह से जी। और PP भी नहीं है अब उसमें। मैं यही कह रहा हूँ कि अनफॉर्चुनेटली वो नहीं रहा। जो एक साइकोलॉजिकल इंप्रेशन होता है ना समाज के अंदर पूरा एक मजमूई तौर पर, वो असल में बड़ा मैटर करता है। तो वो फोकस हो गया पीपल्स पार्टी की तरफ। अब पीपल्स पार्टी ने बड़ी स्मार्टली अपना जो है ना सोलो अपनी फ्लाइट को मजबूत करना शुरू कर दिया। तो दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि PMLN के यहाँ बहुत कन्फ्यूजन है, दे आर नॉट वेरी मच क्लियर कि वो करना क्या चाहते हैं। ये हम जानते हैं, ये बार बार हम बात कर चुके हैं। हाँ, उनके हाँ नहीं, उनके जो बयानिए का तजाद है ना कि वो ये कभी हार्ड लाइनर्स आगे होते हैं, कभी उनके सॉफ्ट लाइनर्स आगे होते हैं। तो वो उनके यहाँ ये क्लैरिटी नहीं है कि वो पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट के साथ डील करके कोई पावर लेना चाहते हैं या वो कोई बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा करना चाहते हैं वोट को इज़्ज़त दे वाला। इसके ऊपर उनके यहाँ कन्फ्यूजन है। आपने देखा कि ये पाकिस्तान में बड़े वाक़यात हुए तो मरियम नवाज़ बिल्कुल खामोश होगी, वही उनकी स्ट्रेटजी है जो पहले 1 साल तक उनकी खामोशी रही। तो इससे बड़ा उनका सपोर्ट बेस जो है वो बड़ा शैटर होता है, तो इसलिए वो तासर शायद नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम प्राइम मिनिस्टर के उन दावों की बात करें कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन से हमारे मसले हल होंगे, तो ये एक वही हवाई उनकी फायरिंग है जिस तरह से वो पहले से करते आ रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा टॉक करना, मेरे पाकिस्तानियों आप देखेंगे कट्टे और बच्चों से हमारा यहाँ इनकलाब आ जाएगा, वो इस तरह की बदल जाएगी। पाकिस्तान में मसला इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का है ही नहीं है। पाकिस्तान में तो ये इशू ही नहीं है। ये तो इशू अगर होगा 2% इसकी अहमियत होगी, 1% इसकी अहमियत होगी कि वोट कोई टेक्निकली ज़ाया हो जाता होगा। पाकिस्तान में मसला तो ये है कि जो प्री पोल मनूवरिंग होती है, जो रिगिंग होती है, जो फोर्स के ज़रिए से, पावर के ज़रिए से, धड़े के ज़रिए से, नॉन डेमोक्रेटिक फोर्सेस के इंटरफेरेंस के ज़रिए से, पैसे के ज़रिए से, ताकत के ज़रिए से जो मनूवरिंग होती है, वो हमारा मसला है। ये पाकिस्तान में फेयर इलेक्शंस, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस ना होने की वजह इलेक्टोरल प्रोसेस में ताकतवर फोर्सेस की मौजूदगी है, जिसकी वजह से मसला हमारा टेक्निकलिटीज नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मसला नहीं है और उम्मीद यही है कि मामलात जो हैं सेटल्ड हो जाएं और अच्छे तरीके से अगला इलेक्शन हो। और उसके बाद धांधली की आवाज़ें तो हमेशा ही रही हैं। एक अवामी इशू और इखलाकी इशू, क्योंकि मेरे पास वक्त महदूद रह गया है, ख़वातीन हरासगी का मामला, सारे मामलात आपको भी पता है, चिंग रक्शे की बात हो या मीनार पाकिस्तान वाक़े की बात हो, वज़ीर आला बस नोटिस लेते हैं और इन नोटिस से कितनी अहमियत है? कौन से वज़ीर आला वैसे? वज़ीर आला पंजाब। अच्छा, वज़ीर आला पंजाब की बात कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब है वैसे, कहीं मुझे कहीं खामोशी सी महसूस होती है उनके यहाँ। नहीं, वो अब इन मामलात के बाद जो है ना वो निखर के सामने आते हैं। वो कहते हैं जी कि हम जो है पंजाब, वो सिर्फ यहाँ तक आते हैं जब वफाक बात करता है कि नंगी नचोड़ेगी क्या, धोएगी क्या, नचोड़ेगी क्या, वो बेचारे क्या निखरेंगे और क्या नहीं निखरेंगे। वो बस बैठे हुए हैं पंजाब में, एक ऐसा लगता है एक कुर्सी के ऊपर एक शख्सियत, वसीम अकरम प्लस बुरा जवान है, बस इतनी सी बात है। देखिए जी, पंजाब में गवर्नर्स का जो इशू है वो हमारे सामने है। हम देख रहे हैं कि वो 3 सालों में एक ऐसे CM को पंजाब में बैठाया उन्होंने। अब लोग कह के कि अब थक ही गए हैं, अब सवाए उनके मीम्स बनने के और उन पर तनकीद जो मज़ा बनने के और कुछ भी नहीं है। ये जो हरासगी का मामला में, ये उस्मान बुज़दार के कद काट से ही ज़्यादा इसको हल करना। अनफॉर्चुनेटली हमारे समाज के अंदर ऐसे बीज बोए गए। ख्वातीन हमारे समाज के अंदर, मैं अपने समाज से मुराद इस पूरे खिते के समाज की बात करूं, मुत्तहिदा हिंदुस्तान से बात करूं, कि यहाँ पे वो एक दूसरे दर्जे की शहरी रही हैं, उनके ऊपर बहुत बड़े पैमाने पे ऊपर प्रेशर्स रहे हैं और वो एक
اگرچہ ہم پوری دنیا کی بات کریں تو یہ تاریخی طور پر یہ بات ہے کہ ہمارا پدرسری جو معاشرہ تھا جسے پیٹریارکی کہتے ہیں وہ بہت زور و شور سے نافذ رہا دنیا میں، لیکن دنیا نے اس سے آزادی حاصل کر لی آہستہ آہستہ۔ آج خواتین کو ہمارے ساتھ جو ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے یہ ہمارے سماج کی مجموعی روش ہے اور اس پر بڑے پیمانے پر تبدیلی کی ضرورت ہے۔ حقوق کی بات ہونی چاہیے، خواتین کو ان کے حق ملنے چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔